तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोज़ हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नेक्स्ट लेक्चर है इस्लामियात इख्तियारी का। बाब नंबर 5 है इस्लामी मुआशरा। मुआशरे की ज़रूरतों अहमियत पर नोट लिखें। पहला सवाल है, मिलजुल कर रहना इंसानी फितरत के मुताबिक है, इसलिए मुआशरती ज़िंदगी इंसान की बुनियादी ज़रूरत है। यानी मिलजुल कर इकट्ठा रहना इंसानों की फितरत है, कोई बंदा अकेला नहीं रह सकता। तो इस वजह से इंसान की फितरत है कि वो मुआशरे में रहता है। मुआशरती ज़िंदगी इंसानी सलाहियतों में इजाफा करती है। ये जो मुआशरती ज़िंदगी होती है, इकट्ठा रहना, ये इंसान की सलाहियतों में इजाफा कर दिया है। मुआशरती ज़िंदगी में लोग एक दूसरे की ज़रूरतें पूरी करते हैं। मुआशरती ज़िंदगी में इनफरादी और इज्तिमाई मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ होता है, यानी लोगों को एक दूसरे से फ़ायदा होता है। अब किसी ने बाल कटवाना है, वो खुद नहीं काट सकता तो दूसरों से कटवा लेता है, लेकिन दूसरों को सब्जियां ज़रूरत होती हैं तो वो किसी शॉप से ले लेते हैं। शॉप वाले को पैसे ज़रूरत है, वो लोगों से ले लेता है। इस तरह एक दूसरे से मिल के काम चलता है। इस्लामी मुआशरा से क्या मुराद है? इस्लामी मुआशरे से मुराद वो मुआशरा है जो इस्लामी असूलों पर चलता हो। ज़म्मी से क्या मुराद है? इससे मुराद मुस्लिम रियासत के गैर मुस्लिम शहरी हैं, यानी मुस्लिम रियासत में लोग रहते हैं लेकिन गैर मुस्लिम हैं वो। मुआशरा और इस्लामी मुआशरा में फ़र्क वाज़े करें। एक आम मुआशरा और इस्लामी मुआशरे में बहुत बड़ा फ़र्क है। इस्लामी मुआशरा बामी हकूक, आइली हकूक को बहुत अहमियत देता है, यानी जो इस्लामी मुआशरा होता है वो ख़ानदानी हकूक को और इस्लामी हकूक को और बाम तौर पर मिलजुल कर जो हकूक होते हैं उनको अहमियत देता है। लेकिन जो गैर मुस्लिम मुआशरे से इस्लामी मुआशरे के फ़र्क को वाज़े करती है, लेकिन जो गैर मुस्लिम मुआशरे होते हैं वो इससे फ़र्क वाज़े करते हैं, वो ऐसी बातों पर तवज्जो नहीं देते। उसके बाद इस्लामी मुआशरे की 4 खसूसियात बयान करनी है। अदल इंसाफ है, अदलो इंसाफ है, रवादारी है, इसमें लोग एक दूसरे से मिल के रहते हैं। अखुवत और भाईचारा है, कोई फौत हो जाए तो सब उसे उठा के कब्रिस्तान जाते हैं, मिलजुल कर रहते हैं। हयादारी है, एक दूसरे की माँ बहन की इज्जत होती है। दौलत की तकसीम में कोई स्टाकिंग नहीं होती। बामी इमदाद, कोई मुसीबत आती है तो सब मिलजुल कर एक दूसरे की मदद करते हैं। इस्लामी मुआशरे की खसूसियात बयान करें। कुरान हदीस इस्लामी मुआशरे की खसूसियात हैं ये सवाल नहीं था। कुरान हदीस की रोशनी में सिला रहमी की अहमियत बयान करें। सिला रहमी हुक्म खुदा बंदी है। इस्लाम ने कतई नज़र रहमी की मजम्मत की है, जो कतई रहमी है उसकी मजम्मत की है, यानी किसी रहम करना। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रिश्तेदार अच्छा सलूक रिज्क में कुशादगी का सबब है। रिश्तेदारों से अच्छा सलूक रिज्क में कुशादगी का सबब है। इस्लाम ने यतीमों के साथ अच्छा सलूक करने का हुक्म दिया है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नज़दीक महबूब तरीन अमल कराबत के रिश्ते को जोड़ना है। नेक्स्ट सवाल है, रिश्तेदारों के हकूक मुख्तसरन बयान करें। हुस्न सलूक, गरीब रिश्तेदारों की माली मदद, रिश्तेदारों की खुशी गमी में शिरकत, रिश्तेदारों में सुलह करवाना रिश्तेदारों के हकूक में शामिल है। नेक्स्ट सवाल है, सिला रहमी के चंद फवायद बयान करें। सिला रहमी से आपस में मोहब्बत में इजाफा होता है, मुआशरती और मुआशी तरक्की होती है, मुआशरती इस्लाह, मुआशरती मसाइल का हल, रहमत खुदाबंदी का नजूल, मुआशरती इस्तेहकाम, आइली जिंदगी को इस्तेहकाम हासिल होता है। इस्लामी मुआशरे में औरत का मकाम क्या है? इस्लामी मुआशरे में औरत को माँ, बेटी, बीवी और बहन की हैसियत से बुलंद मकाम दिया है और जन्नत को माँ के कदमों के नीचे करार दिया है। सिला रहमी के बारे में हदीस लिखें। कित्ता रहमी के बारे में हदीस है, कित्ता रहमी के बारे में हदीस है। ये हदीस है जिसका तर्जुमा है, कित्ता तल्लुक रख करने वाला शख्स जन्नत में दाखिल नहीं होगा, यानी एक दूसरे से तल्लुक तोड़ने वाला जन्नत में दाखिल नहीं होगा। कित्ता रहमी के नुकसानात भी हमने लिखने हैं नेक्स्ट सवाल में। कित्ता रहमी के नुकसानात में चंद एक ये हैं।
نفرت کا آغاز ہو جاتا ہے، بدامنی پیدا ہوتا ہے، خوشحالی کا خاتمہ ہو جاتا ہے، جرائم جو ہوتا ہے ان کا آغاز ہوتا ہے، بندہ کسی نے ناراض ہوتا ہے، غصہ ہوتا ہے، کہتا ہے میں آج اس کو قتل کرتا ہوں یا میں یہ کروں گا وہ کروں گا۔ آئلی زندگی کی تباہی، یعنی خاندانی جو زندگی ہوتی ہے اس کی تباہی ہوتی ہے، معاشرتی برائیوں کا آغاز شروع ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ سوال ہے ہمسائے کے بامی حقوق بیان کریں، یعنی ہمسائے کے حقوق کیا ہیں؟ عمدہ سلوک کیے جائے، اس کی مالی مدد، بیمار کی حالت میں عیادت کی جائے، تحفے دیے جائیں، عزت و مال کی حفاظت، عمل بالمعروف اور نہی عن المنکر یعنی نیکی کا حکم دیا جائے، بری باتوں سے روکا جائے، پردہ پوشی کی جائے، ظلم و زیادتی سے پرہیز کیا جائے، ہمسائے کے حقوق بیان کیے جائیں، اسے ہمسائے کے حقوق کا خیال رکھا جائے۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں حقوق کے ہمسایہ کی اہمیت، یعنی جو پڑوسی ہوتے ہیں جن کو پنجابی میں کہتے ہیں گوانڈی، ان کے حقوق کیا کیا ہیں؟ ہمسائے کے حقوق پورے کرنا اللہ کا حکم ہے، یہ محبت رسول کا تقاضا ہے، یعنی نبی پاک نے یہ فرمایا تھا، یہ حصول جنت کا ذریعہ ہے، یہ نہیں نبی نے فرمایا کہ ہمسایوں کا بھی خیال رکھیں۔ نبی پاک تو یہاں تک گئے تھے کہ کچھ صحابہ سوچنے لگے تھے کہ پڑوسی کا بھی جائیداد میں حصہ ہو جائے گا۔ ہمسائے کے حقوق پورے کرنے سے خدا کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ ہمسائے کے حقوق پورے کرنا ایک مومن کی نشانی ہے، یہ اللہ اور یوم آخرت پر ایمان کی نشانی ہے۔ نیکسٹ ہے حقوق ہمسایہ کی ادائیگی کے معاشرتی فوائد کیا ہیں؟ اس سے محبت کی فضا پروان چڑھتی ہے، شہریوں میں اتحاد قائم ہوتا ہے، اطمینان قلب کا ذریعہ، معاشرتی اصلاح ہوتی ہے، اس سے غربت کا خاتمہ ہوتا ہے اور معاشی ترقی ہوتی ہے۔ ہمسایہ قریب اور ہمسایہ بعید سے کیا مراد ہے؟ ہمسایہ قریب سے مراد رشتہ دار ہمسایہ اور ہمسایہ بعید سے مراد اس کے علاوہ ہمسایہ ہوتا ہے۔ ہمسایہ کی کتنی قسمیں ہیں؟ ہمسایہ کی 3 قسمیں ہیں۔ رشتہ دار ہمسایہ، وہ ہمسایہ جو رشتہ دار ہے، مسلم ہمسایہ جو مسلمان ہوتا ہے، غیر مسلم ہمسایہ۔ شہریوں کے حقوق مختصراً بیان کریں۔ اختیار مذہب کی آزادی، یعنی مذہب جیسا مرضی اختیار کرے، عبادات کی آزادی، جو دل عبادت کرے، خواہ وہ کافر اپنی عبادت کرے، جیسا چاہے کرے۔ اظہار رائے کی آزادی، ہر بندہ کی اپنی مرضی ہے، جیسی مرضی آزادی ہو کوئی بات کر سکتا ہے۔ جماعت سازی کا حق ہوتا ہے۔ عدل و انصاف، حکومت فیصلوں پر تنقید کا حق، یعنی اسے حکومتی جو فیصلے ہوتے ہیں ان پر تنقید کا حق ہوتا ہے۔ روزگار کی فراہمی اسے ملنی چاہیے، پیش اختیار کرنے کی آزادی ہوتی ہے۔ عزت و آبرو کا تحفظ، معاشرتی مساوات، تعلیم و تربیت، صحت کی سہولت۔ شہریوں کے حقوق و فرائض بیان کریں۔ حکومت سے وفاداری، حکومت کی اطاعت، دفاعی خدمات، ٹیکس کی ادائیگی، حکومت سے تعاون، رواداری، وسائل کا صحیح استعمال، مطلب وہ باتیں ہم نے لکھنی ہے جو شہریوں نے حکومت کے لیے کرنی ہے۔ خدمت خلق، صفائی، بچوں کی عمدہ تربیت، رائے کا صحیح استعمال، اس کے بعد احترام قانون۔ شہریوں کے چند حقوق ہیں۔ انما المؤمنون اخوۃ کا ترجمہ بے شک مومن کا بھائی ہے، یا مومن بھائی ہیں۔ اسلامی ریاست سے کیا مراد ہے؟ اسلامی ریاست سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد ریاست ہے جہاں تمام نظام حکومت اسلامی ہو۔ اسلامی ریاست کی خصوصیات، حکمیت اللہ کا تصور، یعنی اسلامی ریاست کی پہلی خصوصیت کہ یہاں پہ اللہ کا حکم چلتا ہے، شرعی قوانین، اسلامی قوانین کا نفاذ ہوتا ہے، عدل انصاف ہوتا ہے، شہریوں کو حقوق ملتے ہیں، اقلیتیں جو ہوتی ہیں غیر مذہب لوگ وہ رہتے ہیں اس ملک میں تو ان کو بھی ان کے حقوق ملتے ہیں، بنیادی ضروریات جو ہوتی ہیں ان کی فراہمی ہوتی ہے، ریاست کی خصوصیات ہیں۔ نیکسٹ ہے ریاست کے عناصر ترکیبی بیان کرے۔ ریاست کے عناصر ترکیبی یعنی کن عناصر کی وجہ سے ریاست قائم ہے؟ حکمیت الہی، خلافت ہوتی ہے، باختیار شورا یعنی جو مجلس سے مشاورت ہوتی ہے، قانون بناتی ہے، وہ باختیار ہوتی ہے۔ آزاد عدلیہ، عدلیہ جو ہے آزاد ہوتی ہے۔ رفاع عامہ مطلب جو یہ خبریں پہنچاتے ہیں ان کو بھی آزادی ہوتی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں عالم اسلام کو ڈسکس کریں گے۔ اسی ویڈیو کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ بولنے میں کسی قسم کی غلطی یا کمی کوتاہی ہو گئی ہو تو اس کے لیے معذرت، اور لیکچر اچھے طریقے سے سنیں، آپ کو ایک دفعہ سننے سے یاد ہو جائے گا۔